इंडिया वालों को और राह को ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तान उसका एक अच्छा हमसाया है, तो वो भी अच्छा हमसाया ही बन जाए। खुफिया एजेंट है वो पाकिस्तान में जाके ईंट से ईंट बजा देते हैं। जब वापस गया तो इंडिया के लोगों ने इसको तस्लीम करने से इनकार कर दिया कि राह जब एजेंट बनाती है ना। अब एक पाकिस्तानी डकैत को इतनी पजीर आई। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान इजाज़ अहमद भट्ट, और हमारी जो आज की क्राइम स्टोरी है ये थोड़ी सी दूसरी क्राइम स्टोरी से हट कर है। दूसरी क्राइम स्टोरी से इसलिए हट कर है कि इसका जो हमारा मरकजी मुल्ज़म है वो इंडियन जो खुफिया एजेंसी राह है, और राह के ही अफसरान हमारे इसके मरकजी मुल्ज़म है। कहानी किसके वाले से है? अभी आपने देखा होगा कि हाल ही में उन्होंने एक धुरंधर मूवी बनाई है, उसमें उन्होंने 3 किरदार पेश किए हैं। पहला किरदार जो है उन्होंने सबसे ऊपर तो अपनी तरफ से रखा हमजा, जो उनका जासूस था। दूसरे नंबर पे उन्होंने हमारे जो एसएसपी थे सिंध के, कराची पुलिस के, चौधरी असलम, वो रखा। तीसरे नंबर पे उन्होंने किरदार जो अहम रखा वो रहमान डकैत का था। लेकिन राह को हम देखते हैं कि ये बार बार जो इसका जूते पड़ते हैं, चाहे वो हमारी एयरफोर्स से पढ़ें, चाहे वो उनको अपनी ही फिल्म इंडस्ट्री से पढ़ें, चाहे वो उनको अपने ही लोगों से पढ़ें। अब कैसे, मैं आपको बताता हूँ। फिल्म तो उन्होंने धुरंधर जो बनाई वो इसलिए बनाई कि पाकिस्तान को, उसके पाकिस्तानी एजेंसियों को, पाकिस्तानी अफवाज को वो बदनाम करने के लिए बनाई। लेकिन बदनाम वो खुद हो गए और उनकी राह हो गई। कैसे हुई? देखिए, पूरी फिल्म में इन्होंने जो पहले नंबर पे अपने जासूस को रखा है, तो जब उनकी अपनी इंडियन ऑडियंस ही जो है, ना सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में जो ओवरसीज है उनके, उन्होंने पहले नंबर पे किसको रखा है? रहमान डकैत को। हर जगह पे आप देख लें रहमान डकैत का यही गाना चल रहा है। इसी गाने की धुन पे मीम बन रहे हैं। और हैरान कुन बात यह है कि इंडिया की नौजवान खवातीन में से 3,70,00,000 से ज्यादा खवातीन ने अपने सोशल मीडिया पे जो अपना क्रश बयान किया है वो रहमान डकैत को किया। अब एक पाकिस्तानी डकैत को इतनी पजीर आई और वो फिल्म के टॉप पे चले गए। यानी इंडिया ने इस डकैत को तीसरे नंबर पे रखा था, लेकिन वो टॉप पे चला गया क्योंकि वो पाकिस्तानी करैक्टर बनाया। तो पाकिस्तान का ये जो करैक्टर बनाया इन्होंने रहमान का, वो पहले नंबर पे आ गया। और दूसरे नंबर पे जो किरदार है वो हमारे एसएसपी चौधरी असलम का, जो संजय दत्त ने अदा किया है, दूसरा नंबर उन्होंने वो उनको दिया, इनकी अपनी अवाम ने। तो दूसरे नंबर पे जो तीसरे नंबर पे इनका जो किरदार रखा गया वो इनका जो हीरो जिसको हमजा बनाया गया है उसको मिला। वो क्यों तीसरे नंबर पे रहा? वो इसलिए रहा कि जब भी इंडिया ने या राह ने मिलकर पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए जब भी अपने एजेंट भेजे, तो पाकिस्तान के जो अदारे हैं उन्होंने उनके इन जितने भी जासूस थे, बड़े बड़े जासूस, उनको पकड़ लिया। अब एक लंबी लिस्ट है, ये हमजा ऐसे ही थर्ड नंबर पर रहा, एक लंबी लिस्ट है। कुलभूषण यादव तो आपको पता होगा 2016 में पकड़ा गया, इसके अलावा भी बहुत सारे पकड़े गए। मैं आज आपको उनको सबके नाम बताता हूं। सरबजीत सिंह, ये पाकिस्तान में 1990 में पकड़ा गया, और बेचारा कैद में ही कैद काटते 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 ही फौत हो गया। फिर जी कश्मीर सिंह 1973 में पकड़ा गया और इसको भी पकड़ के जेल में डाल दिया गया। उसके बाद एक रविंद्रा कौशिक था, 1983 में पकड़ा गया। इस मुल्जम को इंडियन राह ने बड़ा तैयार करके वहां इसको ग्रेजुएशन की डिग्री दी गई, और उसके बाद पाकिस्तान फौज में इसको दाखिल किया गया। ये पाक आर्मी में रहा, कराची में इसने ड्यूटियां दी, और एडमिन डिपार्टमेंट में, अकाउंट डिपार्टमेंट में ये बड़ा अरसा पाक फौज में शमूलियत अख्तियार की। लेकिन आखिरकार ISI और मिलिट्री इंटेलिजेंस और मुख्तलिफ जो हमारे मुहब्बे वतन अदारे हैं उन्होंने इसको पकड़ लिया। और रविंद्रा कौशिक जो है वो 25 साल यहां रहने के बावजूद पकड़ा गया। उसके बाद हम आपको बताते हैं कि रामराज, ये 2004 में पकड़ा गया। सतपाल सिंह 1999 में पकड़ा गया। अच्छा, बलवीर सिंह ये 1974 में पकड़ा गया। आगे एक सरजीत सिंह था, ये 30 साल पाकिस्तानी जेलों में बेचारा सजाएं काटता रहा। 2012 में इसको रिहाई मिली। जब वापस गया तो इंडिया के लोगों ने
اس کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور اس کی کسی نے نہ اس کا استقبال کیا، تو اس نے جا کے بیان بھی دیا کہ 30 سال میں گزار کے آیا ہوں ادھر، تو میرے ساتھ یہ حشر کیا ہے ہماری اپنی حکومت نے۔ اس کے علاوہ ایک تھا گربخش رام، 1990 میں ہی پاکستان نے اس کو گرفتار کر لیا تھا۔ 2006 میں اس کی جب حالت کافی پتلی ہوگی تو اس کو چھوڑ دیا گیا۔ ایک ونود سن ہی تھا، اس کو 1977 میں پکڑا گیا۔ ایک شیخ شمیم تھا، اس کو 1989 میں گرفتار کیا گیا۔ سنیل مسیح بھی آیا بڑا راہ سے تیاری کر کے، اس کو بھی ہمارے اداروں نے جو 1999 میں پکڑ لیا۔ ایک ڈیوڈ مسیح بھی آیا تھا، اس کو بھی 1993 میں پکڑ لیا گیا۔ ایک ڈینیل مسیح بھی آیا تھا، اس کو بھی 1993 میں پکڑ لیا گیا۔ اب یہ ایک لمبی تعداد ہے ان کی، لمبی لسٹ ہے ان کی، کہ جن کو راہ نے اپنی طرف سے تو بڑا انٹیلیجنٹ بنا کر بھیجا، لیکن جب یہاں آیا تو وہ ایسا پکڑا گیا کہ اس کے بعد بیچارہ نہ آگے کا رہا نہ پیچھے کا۔ تو انڈین فلمیں جب آپ دیکھتے ہیں نا تو لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ جی یہ جو غدر بنائی گئی ہے اور یہ جو دوسری فلمیں بنائی گئی ہیں، اب یہ جو درندر بنائی گئی ہیں، تو اس میں یہ ثابت تو بڑا کرنا کی کوشش کرتے ہیں کہ جی ہمارے جو خفیہ ایجنٹ ہے وہ پاکستان میں جا کے اینٹ سے اینٹ بجا دیتے ہیں، لیکن حقیقت میں جتنے بھی بھیجے وہ بس ٹھوسی ہوئے، کچھ کر نہیں سکے۔ اور آج جو ان کے پورے انڈیا کے اوپر کرش ہے وہ بھی ہمارے ایک ایسے ڈکیت کا ہے جس کو بعد میں پولیس مقابلے میں پار کر دیا گیا تھا، اور اس کو ہی آج یہ اپنا کرش بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میں تو انڈیا والوں کو مشورہ دوں گا کہ راہ جب ایجنٹ بناتی ہے نا تو تھوڑا سا اس حوالے سے سوچ لیں کہ پاکستان میں ایسی ایجنسیاں موجود ہیں جو ان کے ایجنٹوں کو ایسے دبوچتی ہیں کہ اس کے بعد ان کا بھاگنا جو ہے نا مشکل ہو جاتا ہے۔ انڈیا کی اسی لیے فلم انڈسٹری بھی جو ہے نا وہ پورا زور لگانے کے باوجود وہ راہ کو نہیں اٹھا سکتی، اور نہ ہی راہ کا نام بلند کرتی ہے، بلکہ راہ جو ہے ان کی خفیہ ایجنسی وہ مزید بدنام ہو رہی ہے، پوری دنیا میں بدنام ہو رہی ہے، کہ جب بھی وہ کوشش یہ کرتی ہے اپنی طرف سے کہ ہم کسی طرح پاکستان کو جو ہے نا کسی واقعہ میں پھنسا کر جنگ مسلط کریں، تو جنگ مسلط کر کے بھی انہوں نے دیکھ لیا، پھر بھی جواب آیا 6 نیل کا، اور وہ 6 نیل کی ابھی ان کو جو چپیڑے تھیں وہ ہضم نہیں ہوئی، تو اب انہوں نے یہ درندر فلم بھیج دی۔ تو اس میں بھی ان کا جو کریکٹر بنایا ہوا تھا ایک خفیہ ایجنٹ کا، حمزہ کا، وہ تو فیل ہو گیا، تو اس کے اوپر جو پاکستان کا ایک ڈکیت کا کردار تھا وہ حاوی ہو گیا۔ تو ان پہ ہمیشہ ان کو اپنی جو پڑتی ہے نا وہ الٹ ہی پڑتی ہے، جس کی وجہ سے انڈین جو ہے نا وہ اب بھی اپنی جو انگلیاں نا دانتوں میں دے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یار ہم نے تو کہا تھا وہ حمزہ پہلے نمبر پہ ہمارا کریکٹر رہے گا اور وہی کامیاب ہوگا، لیکن یہ تو ایک ڈکیت کا کردار جو انڈیا کا ہے بھی، جو مقامی بھی پاکستانی ہم نے دکھایا ہے، لیکن اس نے اتنی شہرت حاصل کر لی ہے کہ جتنی انڈین خواتین ہیں وہ اس کے کرش میں جو ہے نا وہ ماری جا رہی ہیں، مرتی جا رہی ہیں۔ تو لہٰذا انڈیا والوں کو اور راہ کو یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان اس کا ایک اچھا ہمسایہ ہے، تو وہ بھی اچھا ہمسایہ ہی بن جائیں تو بہتر رہے گا، نہیں تو ان کو 6 نیل سے جواب ملتا رہے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔